बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। मामला गड़बड़ घटोला है और काफ़ी बड़ा गड़बड़ घटोला है, इस वजह से कि ये आइनी तरमीम जो है ये हुकूमत के गले की हड्डी बनी हुई है। पार्लियामेंट में मौजूद हूँ, ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन। आप भी कहेंगे जी रोज़ आप पार्लिमानी कमेटी पे शुरू हो जाते हैं। ये ऐसा मामला है कि आइनी तरमीम, पार्लिमानी कमेटी, पार्लियामेंट, ये सारे मिले हुए हैं। पार्लिमानी कमेटी मंजूर करेगी, कैबिनेट में जाएगी, कैबिनेट मंजूर करेगी, सेनेट में और असम्बली में आएगी, मंजूर होगी। इंतज़ार है इलेक्शन कमीशन का, इलेक्शन कमीशन के फैसले का। मखसूस नशिस्तों के हवाले से आज उनका इजलास है और जब तक ये वीलाग आप तक पहुँचे तो हो सकता है फैसला आ गया हो। और कभी उम्मीद ये है हुकूमत को कि वो जो 23 कौमी असम्बली की मखसूस नशिस्तों का फैसला मुअत्तल कर दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे, और उसके बाद फिर पार्लियामेंट ने एक कानून साजी की थी, एक कानून इलेक्शन एक्ट में तरमीम की थी, उसकी रोशनी में कभी उम्मीद ये है कि ये नशिस्तें वापस मिल जाएं। 3 उसमें JUIFA की भी हैं, 4 पीपल्स पार्टी की हैं, 16 जो हैं वो नून लीग की हैं। अगर वो नशिस्तें मिल गई तो 214 का फिगर है इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद के पास। अगर वो 23 मिल गई, 3 उसमें से मौलाना की निकाल भी दें तो 20 तो मिल रही ना पीपल्स पार्टी और नून लीग को। 20 और 14 34 हो गए, तो 224 चाहिए। 10 नशिस्तें फिर भी ज़्यादा, फिर 2 तारीख अक्सरियत से भी काम ज़्यादा है। सेनेट में फॉरवर्ड ब्लॉक है, बन गया है, खबर दे रहा हूँ। सेनेट में फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है और मौलाना फजल रहमान साहब ने जो गुस्से का जो इजहार किया है, जो बदमाशी की बात की कि जो हमसे बदमाशी की जा रही है, जो हमसे बदमाशी करेंगे तो फिर हम भी बदमाशी करेंगे। वो बदमाशी यही है कि मौलाना को ये रिपोर्ट दी गई है कि मौलाना के 4 बंदे, 4 या 5 जो सेनेटर हैं वो हुकूमत को वोट दे सकते हैं। मौलाना इस पर बड़े नाराज़, उन्होंने तो हुकूमत को खुली खुली सुना दी। इनको शहबाज शरीफ साहब को भी और बिलावल भुट्टो को भी उन्होंने कहा जी ये तो नहीं होगा। तो शहबाज शरीफ भी हैरान, मौलाना और बिलावल भुट्टो भी हैरान। उन्होंने कहा भाई हमने तो ऐसा कुछ नहीं किया। तो उन्होंने कहा जी अगर आपने ऐसा कुछ नहीं किया तो फिर ये बातें क्यों की जा रही हैं, ये क्यों कहा जा रहा है कि आइनी जो तरमीम है उसको करवाने के लिए बंदे तोड़े जा रहे हैं, फॉरवर्ड ब्लॉक। मौलाना को अपने बंदों पे शक है, ये भी आपको बता दूं। और हैरान कौन बात जो मुझे इधर उधर के सोर्सेस से पता चली, उन्होंने कहा जी मौलाना बड़ा तेज़ आदमी है, बड़े तेज़ और गाहक सियासतदान है। तो उन्होंने कहा कि ये भी हो सकता है कि मौलाना की इजाज़त से ही ये फॉरवर्ड ब्लॉक बनाओ कि अपोजिशन को भी खुश कर लें और हुकूमत को वोट भी दे दें, हुकूमत की साथ भी दे दें। इशू कौमी असम्बली से ज़्यादा अब सेनेट का बना हुआ है, क्योंकि हुकूमत को पूरी उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन का फैसला हमारे हक़ में आ जाएगा। तो उसी वजह से सेनेट का इजलास आज 2 बजे होना था, वो भी 6 बजे कर दिया गया। कौमी असम्बली का इजलास 11 बजे होना था, 6 बजे कर दिया गया। पार्लिमानी कमेटी का इजलास 1:30 बजे होना था, खुर्शीद शाह वाली, जिसमें ये तरमीम फाइनल होनी थी, तो वो जनाब कर दिया गया, वो कर दिया गया इजलास का टाइम 3 बजे। तो उसका ये सारी सूरत हाल का जो मकसद है वो यही है कि ये जो तरामीम हैं, इन तरामीम को जो है वो फाइनल किया जाए। और उसके ऊपर जो फिर बात की जा रही है वो ये की जा रही है कि ये भी आपको बता दें कि एक आइनी डिवीज़न हो, आइनी बेंच, आइनी अदालत, ये इसके इर्द गिर्द मामला फंसा हुआ है। हुकूमत एक नया मसवदा लेकर आ गई, 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी बने, वो चीफ जस्टिस का तकर्र करे। उसमें 8 जो हैं वो कौमी असम्बली के अरकान, 4 सेनेट के अरकान, और चीफ जस्टिस जो है वो सीनियर मोस्ट ना हो बल्कि 3 सीनियर जजों में से हो, और पार्लिमानी कमेटी को जो है वो बाख्तियार बनाया जाए। ये मामला चल रहा है, सिलसिला है, बातें हो रही हैं। अब मसवदा कौन सा फाइनल करना है ये समझ नहीं आ रही, क्योंकि हुकूमत अपना तीसरा मसवदा ले आई। पीपल्स पार्टी अपना मसवदा दे चुकी, वो आइनी अदालत पड़े हुए हैं, मौलाना आइनी बेंच पड़े हुए हैं। गवर्नमेंट जो है वो पहले आइनी अदालत पर रजामंदी इज़हार करके अब आइनी डिवीज़न ले आई है कि डिवीज़न बनाया जाए। तो ये भी अभी फाइनल होना है, लेकिन चूँकि पार्लियामेंट हाउस में मौजूद है तो ये तब्दीली तेज़ी से हो रही है। हर लम्हा तब्दील हो रहा है यहाँ पे। और इसी वजह से जब मैं अभी आपसे वीला कर रहा हूँ, जब तक ये आप तक पहुँचेगा हो सकता है सूरत तब्दील हो चुकी हो, लेकिन अब तक कि मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, इतलात दे रहा हूँ, मुसद्दक़ा इतलात दे रहा हूँ कि ये मामला इतना आसान नहीं है हुकूमत के लिए। अच्छा, जो हमारे भाई लोग हैं वो कहते हैं जी आप करें,
پارلیمنٹ کا استحقاق ہے، آپ ترمیم کریں، پارلیمنٹ کو بااختیار بنائیں، ججز اور عدلیہ کے حوالے سے اصلاحات لے کر آئیں، ہمیں کیا اعتراض ہے، آپ لے کر آئیں، ان کو باقی کوئی اعتراض نہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ کس بات پہ راضی ہوں گے؟ حکومت ان کے مسودے کے اوپر بھی ہاں کر چکی تھی، پھر حکومت نے مسودہ کیوں تبدیل کیا؟ اب مولانا کے پاس نیا مسودہ رات لے کر گیا، انہوں نے اس کو بھی ریجیکٹ کر دیا۔ اب پیپلز پارٹی اور مولانا کی جو پتہ نہیں کیا گیم ہوئی ہے، کل زرداری صاحب اور شہباز شریف کی جو ملاقات ہوئی اس میں ایک بات کہی گئی، وہ خدشات کا اظہار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ لگ رہا ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وکٹ کے دونوں طرف نہیں چاروں طرف کھیل رہے ہیں، کہیں ہمیں چکر ہی نہ دے جائیں۔ ہیں جی، انہوں نے کہا جی کہیں مولانا صاحب جو ہیں وہ ہمیں چکر ہی نہ دے جائیں، یہ بات بھی ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں نا، یہ جس طرح چیزیں نکل رہی ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ تو ہے۔ اچھا، ایک اور بات ہے، وہ راجہ صاحب بھی پچھلے دنوں کر چکے، میں اس کو کیونکہ وہ ہے جی کہ انقلاب آئے گا اور جناب جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بن جائیں گے، یہ حکومت ختم ہو جائے گی، الیکشن کل عدم قرار ہوں گے، دسمبر میں نئے الیکشن ہوں گے، آصف زرداری کے خلاف وہ آ جائے گی جناب مواخذے کی تحریک، امپیچمنٹ ہو جائے گی ان کی، اور وہ ان کے پاس اکثریت ہوگی نہیں، عمران خان 2 تاریخ اکثریت حاصل کر کے آ جائے گا، تو مولانا صاحب آپ صدر پاکستان ہیں۔ یہ لولی پاپ دیا ہوا ہے مولانا صاحب کو۔ مولانا صاحب اس لولی پاپ میں پتہ نہیں آ گئے، لیکن کیا آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ عمران خان جیسا بندہ مولانا فضل الرحمان کو صدر بنائے گا؟ اس کا نام عمران خان ہے، اور ان کی تو سیاست روز بدلتی ہے۔ وہ تو یو ٹرن کے مہا گرو ہیں، وہ کہے گا جی میں نے تو نہیں کہا تھا، بیرسٹر گور نے کہا تھا، بیرسٹر گور سے بات کر لیں جا کے، عمر ایوب نے کہا تھا، عمر ایوب سے کر لیں، میں نے تو نہیں کہا، میں نے تو نہیں آپ کو انشورٹی دی۔ اب وہ جیل میں بیٹھا ہے، بے شک وہ کہہ بھی دے، بعد میں مکر جانا ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ معاملات ایسے چل رہے ہیں۔ تو اب مولانا صاحب جو ہیں ان کے ارد گرد بھی، لیکن حکومت نے دوسرا آپشن بھی رکھا ہوا ہے۔ مولانا صاحب مان جائیں ویل اینڈ گڈ ہے، لیکن دوسری طرف یہ بات بھی ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کا آج فیصلہ ممبران کی بحالی اگر ہو گئی تو پھر تو قومی اسمبلی میں کوئی مشکل نہیں ہے، سینٹ میں 4 لوگ کم ہیں، اور کہا ہے کہ اس میں 4 لوگوں میں وہ ووٹ پڑ جائے گا، وہ کوئی نہ کوئی فارورڈ بلاک کوئی نہ کوئی محبت فرمائے گا، کیونکہ اس مرتبہ حکومت جو ہے نا وہ کسی قسم کا کوئی رسک لینے کو تیار نہیں، رسک کوئی نہیں لینے کو تیار اس مرتبہ نہیں حکومت۔ وہ کہہ رہے جی نہیں، بندہ اور گیم شیم پوری کر کے ساری جو واردات ڈالنی ہے وہ بالکل ایکوریٹ ڈالنی ہے، فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ ڈالنی ہے، اور اس میں کسی قسم کی کوئی لچک نہیں ہے، اس میں کسی قسم کا کہ یہ سارا معاملہ انہوں نے کہا کہ اس کا جو ہے نا سارا معاملہ، تو یہ انہوں نے کہا کہ اس طرح جو ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ یہ معاملہ جو ہو۔ تو یہ صورتحال بن رہی ہے یہاں پہ پارلیمنٹ ہاؤس میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ چیزیں چل رہی ہیں، تیزی کے ساتھ چل رہی ہیں، ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اور یہ ایسی ڈیولپمنٹس ہیں کہ اس کے اثرات ہوں گے عدلیہ پر بھی ہوں گے، پارلیمنٹ میں بھی ہوں گے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ آئینی ترمیم اب نہیں ہوتی، کیونکہ حکومت پہلی مرتبہ شکست کھا چکی 15 ستمبر کو، اگر اب یہ ترمیم نہیں ہوتی تو کیا یہ پھر جو پیچھے ترمیم کے پیچھے ہیں کیا یہ ان کی شکست نہیں ہوگی؟ حکومت کی تو ہوگی، بلاول کی بھی ہوگی۔ بلاول تو اس وقت ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، اس نے خود ہی کہا کہ جناب میں یہ کروا کے دکھاؤں گا، لیکن کامیاب نہیں ہوا، ابھی تک وہ لگا ہوا ہے، مولانا صاحب کو منانے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن مولانا صاحب پکڑا ہی نہیں دے رہے۔ اب وہ بات وہی ہے نا کہ ابھی یہ دیکھیں اجلاسوں کا وقت تبدیل کرنا، وہ تو اسی وجہ سے ہے نا، اجلاسوں کا وقت تبدیل کرنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے نا کہ یہ اجلاس جو ہے وہ تو کر جائے اور جگہ نہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، یہ بڑی اہم بات ہے، اس چیز کو جو ہے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ کوئی اور لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔